सूद किसी भी मुआशरे के अंदर कारोबार को बंद करता है, गरीब को गरीब तर कर देता है, अमीर को अमीर तर कर देता है। ये एक तो ये कि बहुत ज़्यादा कारोबारी मुआशरती नुकसान करता है, दूसरा ये कि बहुत बड़ी नहूसत पैदा करता है। कुरान मजीद अहादीस मुबारका का मुताला करने के बाद यूँ महसूस होता है कि शिर्क के बाद शायद इतनी मुजम्मत किसी और गुनाह की नहीं की गई जितनी सूद की गई। इतने सख्त अहकामात शायद किसी और गुनाह के लिए बयान नहीं किए गए जितने सूद के लिए किए गए। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वज़रू मा बकिया मिनर रिबा, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो, वज़रू मा बकिया मिनर रिबा, और जो पीछे रह गया सूद वो छोड़ दो, सूद को छोड़ दो। माँ बाकिया मिनर रिबा का माना सूद को तर्क कर दो, जो बाकी रह गया है, पीछे जो कुछ हो गया है उसको तुम छोड़ दो। इन कुंतुम मोमिनीन, अगर तुम मोमिन हो, फ़इल्लम तफ़अलू, और अगर तुम ऐसा ना करो, फ़अज़नू बिहर्बिम मिनल्लाहि व रसूली, तो फिर अल्लाह और उसके रसूल से जंग करने का यकीन कर लो। अगर तुम सूद नहीं छोड़ते फिर तुम्हारी लड़ाई होगी अल्लाह रसूल के साथ। कितना सख्त हुक्म है। क्या कोई रब रसूल से लड़ाई कर सकता है? इतनी ताकत को शख्स अपने अंदर पाता है कि अल्लाह रसूल से लड़ाई करे? इतना सख्त हुक्म बयान किया गया सूद को लेकर। और मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जब सूद की बात इरशाद फरमाई तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाने लगे, सूद में 73 किस्म का वबाल है, 73 किस्म का गुनाह है सूद के अंदर, और सबसे कम दर्जे का गुनाह माँ के साथ जिना करना। इतना ज़्यादा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे नापसंद किया, इतना ताफुन वाला काम करार दिया। सूद है क्या? सूद है जिन्स का जिन्स के साथ तबादला करना। यानी किसी बंदे ने किसी को 100 रुपया दिया और फिर 110 का मुतालबा किया। किसी ने किसी को 40 किलो चावल दिए और 41 किलो का मुतालबा किया। किसी ने किसी को 1 बोरी गंदम की दी और 1.5 बोरी गंदम का मुतालबा किया। ये सूद है। कोई एक चीज़ दे के उसी जिन्स की चीज़ को ज़्यादा वसूल करना, ये सूद है। लेकिन कोई एक जिन्स दे के उससे जिन्स का तब्दील करना, ये तो कारोबार है। लोग पैसे देते हैं तो फलां चीज़ खरीदते हैं, ये तिजारत है। लेकिन एक ही जिन्स पर उस जिन्स को बढ़ा के लेना, ये सूद है। इस्लाम ने सख्त नापसंद किया। अहले अरब के अंदर ये काम बड़ी तेज़ी के साथ होता था। फिर क्या होता है कि अमीर लोग कारोबार क्यों लगाएंगे, कारखाना क्यों लगाएंगे? वो तो आराम से पैसा उनकी जेब में है, वो गरीबों को देंगे और पैसे से पैसा वसूल करेंगे। सूद की वजह से कारोबार ख़त्म हो जाएंगे अगर सूद को आम कर दिया जाएगा। उससे अमीर आदमी फिर अमीर तर होगा, गरीब गरीब तर हो जाएगा। जब सूद ख़त्म किया जाएगा, कारोबार को अहमियत दी जाएगी, तो फिर ये होगा कि कारखाना लगेगा, तिजारत बनेगी, लोगों को रोज़गार मिलेगा और नई से नई चीज़ें सोसाइटी में तैयार होंगी, कारखाने लगाए जाएंगे, बड़ी आला किस्म की चीज़ें। लोग उसको तैयार करके मार्केट के अंदर ले जाएंगे, एक शहर दूसरे शहर को, एक मुल्क दूसरे मुल्क को वो चीज़ें फ़रोख्त करेगा, तिजारत बढ़ेगी, फ़रोग होगा, मईशत के अंदर बहुत अच्छे असरात मुरतब होंगे। सूद को सख्त नापसंद कर दिया गया, सूद से बचने का हुक्म दिया गया। बल्कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो यहाँ तक फरमाया, एक हलाल है, एक हराम है, एक में शुबा है। ऐ मेरे गुलामों, तुमने शक और शुबे वाली चीज़ से भी अपने आप को बचा के रखना, उससे भी तुमने बचना है। सूद से सख्त नापसंदीदगी मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई। और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि सूद लेने वाला, सूद देने वाला, सूदी मामला करने वाला, लेन देन करने वाला, उसमें किसी किस्म की शराकत दारी करने वाला, इस मामले में किसी भी किस्म का दखल देने वाला, ये सब वो लोग हैं जिन पर अल्लाह लानत फरमाता है। ये मलऊन लोग हैं। आप याद रखें, जिस घर में सूद आता है तबाही आती है, जिस फैक्ट्री में सूद आता है वहाँ तबाही आती है, जिस कारोबार में सूद आता है वहाँ तबाही आती है। लोग कहते हैं यार इतना पैसा है, पता नहीं चलता कहाँ गया है, इतना सारा रुपया है लेकिन उसमें बरकत ही नहीं है। भाई बरकत कैसे आएगी? उस रुपए में हराम शामिल है, हराम। दूध की भरी हुई बाल्टी के अंदर और भरे हुए बर्तन के अंदर अगर एक कतरा शराब का गिर जाए और एक कतरा पेशाब का गिर जाए तो तबाह कर देता है वो सारी चीज़ों।
تو آپ کے کروڑوں کے کاروبار کے اندر جب آپ چند لاکھ بھی سود شامل کر لیتے ہیں تو میلا کر دیتا ہے سارے کاروبار، تباہی اتر جاتی۔ سود سے بچیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا آخری زمانے کے اندر جو لوگ سود نہیں لیں گے انہیں سود کا گرد ضرور پہنچے گا، انہیں غبار ضرور سود کی پہنچے گی اگر وہ سود نہیں لیں گے تو۔ اتنا عام کر دیا جائے گا۔ آج پوری کے پورے ملک کھڑے ہیں سود پر، پوری کی پوری سوسائٹی کو ترتیب دیا جا رہا ہے۔ معاذ اللہ، اپنے آپ کو بچائیں، انفرادی طور پر بھی بچائیں، اجتماعی طور پر بھی بچائیں۔ یہ بڑا خطرناک گناہ ہے، یہ تباہ کر کے رکھ دے گا، اس قدر زیادہ تباہی کے دھانے پہ لا کے کھڑا کر دے گا۔ میں نے کہا کہ رب فرماتا ہے فَاذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اگر سود نہیں چھوڑنا تو اللہ رسول سے لڑائی کا یقین کر لو۔ اللہ رسول کی تو خالی نظر ہی پھر جائے تو ہم تباہ ہو جائیں گے، اور ہماری یہ جرت کہ ہم جنگ کر سکیں، لڑائی کر سکیں، اتنی بڑی بات، اپنے آپ کو بچایا جائے۔ سود کا معاملہ یہ ہے کہ ذرا اگر آپ نے کسی کو کچھ دیا تو اس پر آپ کوئی نفع وصول نہیں کریں گے، بلکہ ہمارے بزرگوں کا طریقہ تو یہ تھا کہ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 10,000 درہم بطور قرض دیے ہوئے تھے۔ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں کچھ پھل بطور تحفہ کے بھیجے، تو حضرت عمر نے وہ پھل واپس کر دیے۔ فرمایا چونکہ میں نے اس سے 10,000 درہم لینے، ایسا نہ ہو کہ کوئی بات دوسری ذہن میں آئے، حالانکہ تحفوں کا تبادلہ تو روٹین میں ہوتا تھا۔ تو صحابہ نے ہمیں یہ تعلیم دی کہ اگر تم نے کسی شخص سے قرض لینا ہے تو اس کا تحفہ بھی قبول نہ کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ بھی اسی زمرے میں آ جائے۔ بہت محتاط ہو کے، چونکہ سود کا حکم بڑا سخت ہے، اس میں شدت بہت زیادہ ہے، اس میں تو میں نے کہا کہ جو مداخلت کرنے والا ہے نا اس معاملے میں وہ بھی ملعون اور لعنتی ہے، لہٰذا اس قدر زیادہ احتیاط کی جائے، اس قدر زیادہ محتاط رہا جائے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ قبرستان تشریف لے گئے جنازہ پڑھنے کے لیے، تو گرمی بڑی سخت تھی، قبر کے تیار ہونے میں کچھ دیر تھی، جنازے میں کچھ وقت تھا، تو ایک مکان تھا، اس مکان کا سایہ تھا، تو بہت سارے لوگ جا کے اس سائے میں کھڑے ہو گئے۔ امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ بزرگ آدمی تھے، بوڑھے آدمی تھے، سائے کی ضرورت بھی زیادہ تھی، دھوپ بڑی چلچلاتی لوگوں کو تکلیف دے رہی تھی، تو لوگوں نے کہا حضور یہاں تشریف لے آئے سائے میں، تو امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے نہیں میں یہیں ٹھیک ہوں۔ لوگوں کا اصرار بڑھا، ایک نے بھی کہا، دو نے بھی کہا، جب لوگ سمجھنے لگے کہ یار ایک سیانے آدمی کو ہم دعوت دے رہے ہیں اور ضرورت بھی ہے تو بلا وجہ امام صاحب اپنے آپ کو تکلیف میں کیوں مبتلا کرتے ہیں، تو امام اعظم فرمانے لگے تم بات نہیں سمجھ پا رہے، اصل میں نا میں نے اس شخص سے پیسے لینے، یہ میرا مقروض ہے، اب اگر میں اس کی دیوار کے سائے سے کچھ نفع لوں گا تو ڈرتا ہوں کہیں سود میں نہ آ جائے، میں اس کے دیوار کے سائے سے بھی نفع نہیں لینا چاہتا، اس لیے کہ قرآن و سنت کے اندر جو سود کے سخت احکامات ہیں وہ میری نظر میں ہیں، میں دیکھ چکا ہوں، پڑھ سن چکا ہوں، مجھے ڈر آتا ہے، تو تھوڑے پہ گزارا کر لیں، تھوڑے پہ قناعت کر لیں۔ ویسے بھی حضور علیہ السلام نے فرمایا تم اللہ کے تھوڑے رزق پہ راضی ہو جاؤ، وہ بھی تمہاری تھوڑی عبادت سے راضی ہو جائے گا۔ لیکن یہ سود کے معاملات ہمیں بڑے بڑے نا پیکج دیے جاتے ہیں، بڑے بڑے رنگین کر کے بتایا جاتا ہے، بینکوں کے لوگ فلانے لوگ بڑی کہانیاں سناتے ہیں، گناہ کو بڑا سجا سوار کے پیش کرتے ہیں، لیکن یہ تباہی کر دے گا، یہ ہمارے دلوں سے لے کر ہماری سوسائٹی تک، ہمارے سماج تک، معاشرے تک، ہر چیز کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا۔ اللہ کے حضور دعا ہے اللہ ہمارے گھروں کو بھی، ہمارے احباب کو بھی، ہمارے خاندانوں کو بھی اور ہمارے ملک کو بھی اس سود کی لعنت سے ہمیشہ کے لیے محفوظ فرمائے۔ آخر دعویٰ یعنی الحمدللہ رب العالمین۔